बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें ताकि आपको दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का सिलसिला बर वक्त मिलता रहे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक इंतहाई पुरस्रार कहानी लेकर आई हूँ। धड़कता दिल। कुछ तो जरूर था जिसे जान ही अंदर बड़ी शिद्दत से महसूस कर रहा था, क्योंकि बेला ऐसी जगह खुश थी, बहुत ही ज्यादा खुश। ये बेला अपनी जगह खुश थी और बहुत ही ज्यादा खुश थी। बकौल जान के कोई भी औरत अपने शोहर से इतनी खुश और वफादार नहीं होती जितनी बेला आज कल थी। हर रात खाने की मेज पर जान को गर्मा गर्म और मज़ेदार खाना खाने को मिलता। यहाँ तक कि अक्सर औकात इसने बर्तन धोते हुए बेला को गुनगुनाते हुए भी सुना था। क्या कोई औरत बर्तन धोते हुए भी इस कदर खुश हो सकती है? जान ने अपने तौर तरीके से हर तरह की जांच पड़ताल की, मगर वो बेला के मुतल्लिक ऐसा कुछ भी सुन न सका जो खुफिया इश्क या किसी से वक्ती मेल जोल की जानिब इशारा करता हो। इसने मुकामी इलाके के तमाम लड़कों के बारे में छानबीन की, मगर ऐसा कोई नहीं था जिस पर शक व शुबा किया जाता। इसी पर बस नहीं हुआ था, बल्कि इसने मकामी इलाके के सब्जी वाले और अपने घर दूध लाने वाले पर भी शक करने से गुरेज नहीं किया, क्योंकि किसी भी तरह से इसकी तसल्ली नहीं हो रही थी और वो हर हाल में अपने जहन में उभरते शक की तरदीद या फिर तस्दीक चाहता था। दिन ब दिन जैसे वो पागल होता जा रहा था, इसकी जिंदगी में हर आने वाले वक्त के साथ मजीद उलझन पैदा हो रही थी। मर्द होने के बायस बेला को इस कदर खुश देखकर इसका शक जड़ पकड़ता जा रहा था, क्योंकि इनके बीच कभी भी कुछ इतना खूबसूरत और खुशगवार नहीं रहा था। जब भी तरह तरह के अजीब व गरीब ख्यालात इसके जहन में सर उठाते रहते थे, जिन्हें वो चाह कर भी अपने जहन से झटक नहीं पाता था। बहरहाल, जब पहली बार जॉन ने इस दूध वाले को देखा जो सुबह सुबह इनके घर दूध दिया करता था, तो इसे देखकर जॉन को मायूसी के सिवा कुछ न मिला। दूध वाला बेचारा सर से पांव तक यूं मालूम होता था जैसे ना जाने कितनी सदियां पहले पैदा हुआ हो। खैर, जॉन ने अपना सर झटका और बाजार से सब्जियां लाना भी खुद शुरू कर दी। तमाम सब्जियों के स्टोर खंगाल डाले, मगर वहां भी इसे नाकामी का मुंह देखना पड़ा। हर शख्स या तो इसी दूध वाले की तरह बूढ़ा था या फिर ऐसा था गोया अभी अभी डायपर्स में हो। बेला ने जान की इस तब्दीली को महसूस किया, मगर कुछ खास ध्यान न दिया। दिन पर दिन गुजरते रहे और इन तमाम दिनों में जान का शक जूं का तूं बरकरार रहा, क्योंकि बेला हनूज बहुत खुश थी। जान मुसलसल इस पर कड़ी नजर रखे हुआ था। एक माह बाद जान बेला के वालिद के साथ इनके घर के गैराज में काम करवा रहा था, जब ही इसने इनको हैंक से फोन पर बात करते हुए सुना था, जो कुछ दिनों बाद इनके घर आ रहा था। हैंक बेला के स्कूल के जमाने का दोस्त था। वो तीनों एक ही स्कूल में एक साथ पढ़ते थे। बेला की जान और हैंक दोनों से दोस्ती थी, मगर जॉन और बेला एक दूसरे को पसंद करते थे, जबकि हैंक सिर्फ एक अच्छा दोस्त था। तालीम मुकम्मल होने के बाद जॉन और बेला ने शादी कर ली, मगर हैंक इनकी शादी में शरीक ना हुआ, जिससे साफ जाहिर था कि वो बेला को पसंद करता था और जॉन से शादी पर इससे नाराज हो गया था। अब इतने अरसे बाद हैंक का नाम सुनकर जॉन का माथा ठनक गया। अब इसकी समझ में सारी बात आ गई थी, क्योंकि बेला आजकल इतनी खुश थी। यकीनन इसके वालिदैन ने इसे हैंक के आने की इत्तला दी होगी, क्योंकि वो इनकी इकलौती बेटी का दोस्त था। गम और गुस्से से जान का बुरा हाल था। बकौल जान, वो जो कुछ भी महसूस कर रहा था गलत नहीं था। बेला सच में इसके पीठ पीछे छुरा घोंप रही थी। इसके शक की तस्दीक
हो गई थी। बेला ने जॉन की वफादारी और मोहब्बत को गाली दी थी, जो जॉन से हजम नहीं हो रही थी। वो हर हाल में बेला को इसके किए की सजा देना चाहता था। आज रात जॉन किसी शिकारी भेड़िए की तरह किचन में टहलता हुआ बेला का इंतजार कर रहा था। बेला न जाने कब से घर में मौजूद नहीं थी। आज जब जॉन इसके वालिद के घर से लौटा तो बेला को घर में मौजूद ना पाकर इसके अंदर भड़कती आग के शोले मजीद तेज होकर भड़क रहे थे। और अब जॉन तकरीबन आधे घंटे से पागलों की तरह इसका इंतजार कर रहा था। इधर से उधर टहलते हुए बार बार इसकी निगाहें अपनी कलाई पर बंधी घड़ी की जानिब उठ रही थीं, जिस पर गुजरता एक एक लम्हा जान को सांप बनकर डस रहा था। इस वक्त वो किस कदर अजियत में था, ये तो वही जान सकता था जिसकी बीवी ने इसके साथ बेवफाई की हो। जान की हालत एक शिकारी भेड़िए की सी थी, जो किसी के भी सामने आने पर इसे चीर फाड़ देता है। भला आखिर इंतजार की घड़ियां खत्म हो गईं और बेला हमेशा की तरह अपने चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट सजाए घर में दाखिल हुई। वो बेबी पिंक कलर की फ्रॉक में मलबूस बहुत दिलकश लग रही थी। जान को ढूंढते ढूंढते जब वो किचन में आई तो वहां जान को अपना मुंतजिर पाया। जान ने जो इसके लबों पर फैली दिलनशी मुस्कुराहट देखी तो इसका अंग अंग जैसे झुलस कर रह गया। बेला अभी अभी दुआ करके चर्च से वापस आई थी, लिहाजा इसे कुछ भी मालूम न था कि जान के दिमाग में क्या चल रहा है, कि इसने इसकी किस्मत के मुतालिक क्या फैसला कर रखा है। बेला ने जान को अपनी जानिब गुस्से से यूं घूरता पाया तो इसके चेहरे पर फैली खूबसूरत मुस्कुराहट गायब हो गई और वह नरमी से जान से मुखातिब हुई। क्या बात है जान? जान फैसला कर चुका था कि इसे क्या करना है। बेला का चेहरा, इसका वजूद और इसकी मुस्कुराहट अब जान की बर्दाश्त से बाहर हो गई थी। इसने शेल्फ से तेज धार गोश्त काटने वाली छुरी उठाई और हकारत से बेला से बोला, तुमने मेरे सीने से मेरा दिल निकाला है, अब मैं तुम्हारे सीने से तुम्हारा दिल निकाल कर फेंक दूंगा। बेला को जान के ये अल्फाज कुछ समझ में ना आए, मगर वो सहम जरूर गई, क्योंकि वो जान के चेहरे के बिगड़ते तेवरों से इसके खतरनाक इरादों का अंदाजा कर चुकी थी। ये क्या कर रहे हो जान? बेला खौफजदा लहजे में हकलाते हुए पूछा। वही कर रहा हूँ जो मुझे बहुत पहले कर देना चाहिए था, जान नफरत से कहता हुआ एक कदम आगे बढ़ा, जबकि बेला एक कदम पीछे हटी। मेरा क्या कसूर है जान? मैंने क्या किया है? आंसुओं का सैलाब अब बेला की आंखों से बह रहा था। वो बिल्कुल भी नहीं जानती थी कि इसे किस बात की सजा दी जा रही है। जान बेला के आंसुओं से बेनियाज कदम बढ़ाता जा रहा था और वो इंतकाम में पागल हो चुका था। इसे अगर कुछ दिखाई दे रहा था तो सिर्फ और सिर्फ बेला की बेवफाई। बेला ने 10 साल की रफाकत का ये सिला दिया था, वो इसे कैसे माफ कर देता? इसने इसके दिल को किरचियों में बदल दिया था, तो वो क्यों सीने में आज़ादी के साथ इसका दिल धड़कने देता? कितना चाहा था जान ने कि सब कुछ ठीक ठाक रहे, मगर बेला ने क्या दिया? सिर्फ धोखा। तो वो कैसे बख्श देता बेला को? जान आहिस्तगी से आगे कदम बढ़ाता जा रहा था, जबकि बेला रोते हुए पीछे को हटती जा रही थी। इसकी आंखें जान की आंखों में पेवस थी, जहां वो अपनी मौत साफ देख सकती थी। जान के नज़दीक बेला के आंसू पछतावे के नहीं, बल्कि मौत के खौफ से या फिर हैंक के साथ जिंदगी ना गुजारने के दुख से थे। हैंक के मामले में जान ने कोई तस्दीक ना की थी, ना ही इसने ये जानने की कोशिश की थी कि ये हैंक वही स्कूल के ज़माने वाला हैंक है या फिर कोई और। मगर बकौल जान इसे पूरा यकीन था कि ये वही हैंक है जो बेला की खुशी का सबब बन रहा है। बेला ने किचन से भागना चाहा, मगर जान ने झट से इसे दबोच लिया।
وہ چیخنا چاہتی تھی مگر جان نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ جان کی گرفت مضبوط تھی۔ بیلا خود کو کسی بند پنجرے میں قید پرندے کی طرح جان کے گرفت سے آزادی حاصل کرنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی، مگر جان نے ایک لمحے کی بھی تاخیر کیے بغیر تیز دھار نوکیلی چھری بیلا کے ٹھیک دل میں اتار دی۔ بیلا کی آنکھیں ساکت ہو گئیں اور ایک آخری ہچکی کے ساتھ اس کی زندگی کا سفر تمام ہو گیا۔ اس کا بے جان جسم فرش پر پڑا تھا، جس سے بہتا خون تیزی سے فرش پر تالاب بناتا جا رہا تھا۔ تمہیں کیا لگتا تھا کہ مجھے پتہ نہیں لگے گا کہ تم میری پیٹھ پیچھے کیا گل کھلا رہی ہو؟ جہنم میں جاؤ، یہی تھا تمہارا مقدر۔ جان نے غصے سے کہہ کر بیلا کے منہ پر تھوک دیا اور اس کی زندگی سے بے نور آنکھیں اپنی ہتھیلی سے بند کر دیں۔ جان کا کلیجہ اب بھی ٹھنڈا نہیں ہوا تھا۔ وہ ہنوز انتقام کی آگ میں بھڑک رہا تھا۔ وہ بیلا کو اس سے بھی بدترین موت سے ہمکنار کرنا چاہتا تھا۔ جان نے تیز دھار چھری دوبارہ اٹھائی اور اس کی مدد سے بیلا کا دل سینے سے باہر نکال لیا۔ گاڑے سرخ رنگ کا وہ دل جان کی ہتھیلی پر جیسے دھڑک رہا تھا۔ اس میں سے ابھرتی دھک دھک کی آوازیں وہ صاف سن سکتا تھا۔ جان اس دھڑکتے دل کو لے کر گھر کے پچھلے دروازے سے باہر نکل گیا۔ اب اس کا رخ برج کی طرف تھا جو اس کے گھر سے چند قدم کے فاصلے پر تھا۔ رات گہری تاریک تھی، ہر طرف ہو کا عالم تھا اور دور دور کسی ذہ روح کا نام و نشان نہیں تھا۔ جان نے ایک طائرانہ نگاہ اپنے گرد و نواح میں ڈالی اور چاروں طرف سے مطمئن ہونے کے بعد بیلا کے دھڑکتے دل کو برج کے نیچے بہتے پانی میں پھینک دیا۔ چھپاک کی آواز کے ساتھ دریا کا پانی بیلا کے دل کو بہا لے گیا۔ جان تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا واپس آیا اور بیلا کے مردہ جسم کو پلاسٹک کی بڑی تھیلی میں ڈال کر بمشکل اپنے گیراج میں کھڑی گاڑی تک آیا۔ پسینے کی ننھی ننھی بوندیں جان کے چہرے کو بھگو رہی تھیں۔ وہ ہر 2 منٹ بعد اپنے گرد و نواح کا جائزہ بھی لیتا جا رہا تھا۔ اس نے بامشکل بیلا کے بھاری وجود کو اٹھا کر گاڑی کی ڈکی میں ڈالا اور خود ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ کچھ ہی لمحوں میں اس کی گاڑی فراٹے بھرتی ہوئی سڑک پر دوڑ رہی تھی۔ جان کے ہاتھ سٹیئرنگ وہیل پر تھرک رہے تھے جبکہ پاؤں ایکسیلیٹر پر رقصاں تھے۔ ایکسیلیٹر پر پاؤں کا دباؤ بڑھاتا ہی جا رہا تھا اور گاڑی ہوا سے باتیں کر رہی تھی۔ آبادی بہت پیچھے رہ گئی تھی۔ یہ ایک طویل ترین سڑک تھی جس کی دونوں اطراف جنگل تھا۔ سڑک تا حد نگاہ ویران تھی۔ آسمان پر سے چاند اور ستارے غائب تھے۔ گہرا سناٹا، خاموشی ہر چیز پر مسلط تھی۔ جان وقتاً فوقتاً اپنے چہرے پر بہتے پسینے کے قطروں کو ٹشو پیپر کی مدد سے صاف کرتا جا رہا تھا۔ جتنی تیز رفتاری سے گاڑی اپنا سفر طے کر رہی تھی، اتنی تیز رفتاری سے جان کا ذہن کام کر رہا تھا۔ بالآخر جان نے گاڑی کو بریک لگائے، گاڑی رک گئی اور جان گاڑی سے باہر آ گیا۔ اس نے ڈگی سے بیلا کی لاش کو اپنے کندھوں پر اٹھایا اور چلتا ہوا خاردار جھاڑیوں کے جھنڈ کے پاس آیا۔ اس نے اچھی طرح خاردار جھاڑیوں کے بیچ بیلا کی لاش کو چھپا دیا اور ایک بھاری پتھر کی مدد سے اس کے چہرے پر زوردار ضرب لگائی تاکہ بیلا کا چہرہ شناخت کے قابل نہ رہے۔ پھر اس نے چاروں طرف نظر دوڑائی۔ جان کا کام ختم ہو چکا تھا، ہر طرف ویرانے کے سوا کچھ بھی نہ تھا۔ وہ تیزی سے چلتا ہوا گاڑی تک آیا اور اس میں بیٹھ کر واپس گھر کی جانب گاڑی دوڑانے لگا۔ کچھ ہی لمحوں میں جان کی گاڑی گیراج میں کھڑی تھی اور وہ خود کچن کے فرش پر ایک گیلے کپڑے کی مدد سے بیلا کے خون کے دھبے صاف کر رہا تھا۔ اسے یہ سب کرتے ہوئے تقریباً 1 گھنٹے سے زائد لگ گیا تھا، مگر وہ خوش تھا۔ اسے اپنے
اپنے پہلو سے ایک کانٹے کو نکال کر بقول اس نے ایک بدکار کو مار کر زمین پاک کر دی تھی، جس پر اسے خود پر فخر محسوس ہو رہا تھا۔ اس کے نزدیک اس نے جو کیا تھا ٹھیک کیا تھا، اسے غلط کہنا گویا گناہ تھا۔ ایسی عورتوں کو جینے کا کوئی حق نہیں ہوتا جو اپنے شوہروں کے ساتھ بے وفائی کرتی ہیں۔ اس تمام کام سے فراغت پانے کے بعد چاند نے سکون بھری نیند لی، جو اس سے پہلے یعنی جب سے اپنے ذہنی خلفشار میں مبتلا تھا اس وقت سے شاید ہی اسے ایسی نیند آئی ہوگی۔ اس کے سینے پر کسی قسم کا کوئی بوجھ نہیں تھا، وہ ایک دم مطمئن پرسکون ہو گیا تھا۔ اگلی صبح جان نے نہایت احتیاط سے بیلا سے ملتی ہوئی رائٹنگ میں کئی خطوط لکھے، جن میں سے کچھ تو اس نے اپنے نام اور کچھ اس کے والدین کے نام ارسال کیے۔ خطوط میں درج تھا: میں ایک آزاد اور خود مختار لڑکی ہوں، مجھے اپنی زندگی جینے کا پورا حق ہے، لہٰذا میں اپنی مرضی سے اپنے شوہر اور اپنے گھر کو چھوڑ کر اپنے کسی پرانے دوست کے ساتھ زندگی بھاگ رہی ہوں۔ میرے اس فیصلے پر کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ یہ سارا کام جان نے نہایت ہنرمندی اور صفائی سے کیا تھا کہ کسی کو شک تک کا گماں نہیں ہو سکتا تھا۔ چند دنوں میں آس پاس کے پڑوسیوں اور مقامی لوگوں میں یہ بات خاصی مشہور ہو گئی کہ بیلا اپنے شوہر سے چھپ کر کسی اور سے پیار کی پینگیں بڑھا رہی تھی اور اب اپنے شوہر کو چھوڑ کر اس شخص کے ساتھ فرار ہو چکی ہے۔ جان کے گھر مہمانوں کی قطار لگ گئی۔ رات دن لگاتار اس کے قریبی دوست ہمدرد اسے تسلیاں دینے اور اس کا دل بہلانے آتے رہے۔ اس پورے ڈرامے میں جان نے کسی مظلوم جیسی صورت بنائے رکھی۔ نہ وہ کھانے کے برابر کھانا کھاتا تاکہ اس پر نکاہت اور افسردگی چھائی رہے، گویا وہ واقعی ہمدردیوں کا حقدار تھا، مگر اس میں بھی کوئی شک نہیں تھا کہ اسے واقعی بیلا کی بے وفائی سے ٹھیس پہنچی تھی۔ لیکن کیا صحیح تھا، کیا غلط، یہ جاننے میں شاید اس سے بھول ہو گئی تھی۔ خیر، ٹھیک ایک ہفتے کے بعد ایک شام اکیلا ہی اس برج کی جانب چلا جا رہا تھا جس کے نیچے بہتے پانی میں اس نے بیلا کا دھڑکتا دل پھینکا تھا۔ جان کی سوچوں کا محور بیلا ہی تھی۔ بقول جان کے وہ اپنی موت کی خود ذمہ دار تھی اور جان نے بیلا کو زندگی سے محروم کر کے کچھ غلط نہیں کیا تھا۔ انہی سوچوں میں وہ برج تک آن پہنچا۔ جان شام کی سرمئی چادر نے پورے آسمان کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ برج کے سامنے کی جانب ڈوبتے سورج کا منظر بہت ہی دل فریب تھا۔ جان اپنی کوہنیاں برج کی گرل سے ٹکائے نیچے بہتے پانی کو دیکھنے میں محو تھا کہ اس نے اپنے قدموں کے پیچھے تھر تھراہٹ محسوس کی۔ اس نے بے اختیار اپنے قدموں کی جانب دیکھا تو اسے پورے کا پورا برج لرزتا ہوا محسوس ہوا۔ جان گھبرا گیا۔ اس لمحے ہوا کے دوش پر لہراتی ہوئی آواز جان کی سماعتوں سے ٹکرائی، دھک دھک۔ جان ساکت رہ گیا اور اس آواز کو بخوبی پہچانتا تھا۔ یہ وہی آواز تھی جو بیلا کے دل سے ابھری تھی جب جان نے بیلا کے دھڑکتے دل کو اپنی مٹھی میں پکڑا تھا۔ دھک دھک، دھڑکتے دل کی آواز ایک بار پھر ابھری۔ اس بار آواز قدرے اونچی تھی کہ جان بوکھلا گیا کہ کہیں آس پاس کے لوگ یہ سن کر یہاں نہ آ جائیں۔ اب کی بار دھک دھک کی آوازیں لگاتار ابھرنے لگیں جو کسی طور پر بھی جان کی جان چھوڑنے کو تیار نہیں تھیں۔ جان کو اپنے کانوں کے پردے پھٹتے ہوئے محسوس ہونے لگے۔ اس نے بے اختیار اپنے دونوں کانوں پر ہاتھ رکھ کر گھر کی جانب دوڑ لگا دی۔ وہ دیوانہ وار بھاگتا ہوا گھر آیا، مگر یہاں بھی جان دل کی دھڑکنوں سے پیچھا نہ چھڑا سکا۔ مسلسل ابھرتی دھک دھک کی آوازیں اسے پاگل کیے دے رہی تھیں۔ اسے اپنا دل کن پٹیوں میں
धड़कता हुआ महसूस हुआ। वो ये समझने से कासिर था कि ये सब इसके साथ क्या और क्यों हो रहा है। अब तो जान को अपने घर के दरो दीवार भी बेला की धड़कनों की आवाज से लरजते महसूस हो रहे थे। बेला चीख चीख कर अपनी बेगुनाही का सबूत दे रही थी। जान की बर्दाश्त जवाब देती जा रही थी। वो इस मनहूस आवाज से जान छुड़ाने के लिए खलक फाड़ कर चिल्लाया। इसने अपने जहन से बेला के ख्याल को हटाने की कोशिश की, मगर वो ऐसा करने में नाकाम रहा। और फिर इसने एक फलक शगाफ चीख मारी और बेख्तियार एक बार फिर घर से बाहर बुर्ज की तरफ भागता चला गया। जितनी तेजी से वो भागता जा रहा था, इसी तेजी से धड़कनों की आवाजें बुलंद होती जा रही थीं। भला आखिर वो बुर्ज पर पहुंचा और इसकी आहनी ग्रिल को थामकर नीचे बहते पानी की तरफ चेहरा करके नफरत से चिल्लाया, लानत हो तुम पर बेला, लानत हो तुम पर। इसी लम्हे धक धक की इस कदर आवाज उभरी कि पूरे का पूरा बुर्ज लरज कर रह गया। जान अपना तवाजुन कायम न रखने के बायस बेइख्तियार आहनी ग्रिल पर झुक गया। अब इसका सर सीधा नीचे पानी बहते पानी की जानिब था और टांगे हनूस बुर्ज पर थीं कि मान धड़कनों का तूफान एक बार फिर उठा, जिसके बायस पूरे का पूरा बुर्ज थरथरा उठा और चांद सीधा बुर्ज के नीचे बहते पानी पर जा गिरा। छपाक की आवाज के साथ दरिया की बेरहम लहरें जान को अपने साथ बहा ले गईं। इससे पहले कि इसे संभलने का मौका मिलता, मौत इसे अपनी आगोश में ले चुकी थी। इस दिन के बाद से एलिकोट सिटी एमडी में वाक़या इस बुर्ज का नाम धड़कता दिल बुर्ज रख दिया गया, क्योंकि बेला और जान की मौत के बाद वो बुर्ज आज भी दिल की धड़कनों से थरथराता है। क़ारीन, ये कहानी आसपास के मुकामी लोगों में खासी मशहूर है, क्योंकि ये उस बुर्ज के धड़कनों की आवाज़ से लरजता है। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो एलिकोट सिटी एमडी में वाक़या इस हार्ट बीट बुर्ज का दौरा ज़रूर कीजिएगा, जिस पर खड़े होते ही आपको अपने कदमों के नीचे बुर्ज दिल की धड़कनों की आवाज़ से लरजता हुआ दिखाई और सुनाई देगा। जी दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी? अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए और कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।